मसीह यीशु के जलाली एंड बबरकत नाम है। अजीज़ों, आप सबकी सलामती चाहते हुए आप सबको मैं आज के कलाम मुकद्दस के सेशन में जो है वेलकम करती हूँ। और इससे पहले कि हम खुदावंद के कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़े, आइए अपने सरों को झुकाएं, खुदावंद से मदद मांगे। कदूस कदूस आसमानी बाप, मैं आपका शुक्रिया अदा करती हूँ खुदावंद आपके कलाम के लिए, इस वक्त के लिए खुदावंद जो आपने मुहैया किया है इन बहन भाइयों के लिए जो हम सब मिलकर आज आपके कलाम मुकद्दस में से सीखने वाले हैं। प्रभु जी, आप हमारी मदद करें। आपके पाक तख्त को लगा देती है, आपके पाक रूह को मांग लेती है, आपके पाक रिश्तेगान की बाट को लगा लेती। खुदावंद खुदा, जब मैं बोलूँ मैं ना बोलूँ बल्कि तेरा पाक रूह मुझ में होकर बोले, और जो कलाम किया जाए वो सबकी ज़िंदगियों में 100 गुना 60 गुना और 30 गुना फल लेकर आने वाला हो। खुदावंद जी, ये सब आपके जलाली और पवित्र नाम में मांग कर पा लेती हूँ, आमीन। अजीज़ों, आपकी सलामती चाहते हुए मैं आपको बताना चाहती हूँ कि मैं आपके लिए बहुत इम्पोर्टेंट जो है वो टॉपिक लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि हम अपने खुदावंद के कलाम मुकद्दस की तरफ बढ़ें, मैं आपसे एक छोटी सी फेवर चाहती हूँ। फेवर ये है कि इस वीडियो को अभी लाइक्स दे दें, और अगर आपने इस चैनल को अब तक जो है सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी करें ताकि हर अपलोडेड वीडियो नई जो है वो सबसे पहले पहुँचे आप तक, क्योंकि इस तरह की मोटिवेशनल और इनकरेजमेंट से भरी हुई वीडियोस मैं अक्सर खुदावंद की हदायत से बनाती हूँ। और अजीज़ों, जो आज हम सीखने जा रहे हैं वो रोज़ा के बारे में है। हम जानते हैं कि आज का रोज़ों का पीरियड है, और हो सकता है कि आप रोज़ा रख रहे हैं ताकि शैतान के हमलों से बचें, जो कि यीशु के नाम में हुक्म करने से भी बदरूहें जो है भाग जाती हैं। लेकिन जब हम रोज़ा रखते हैं तो हमारी स्पिरिचुअल जो है वो ग्रोथ होती है, आप ताकत हासिल करते हैं। खुराक, जिस दुनियावी खुराक जो है वो हमारे जिस्म को ताकत बख्शती है। लेकिन अगर ज़्यादा दिनों तक जो हम रोज़ा कुछ ना खाएं पिए तो अजीज़ों मरने या मौत का भी खदशा होता है। लेकिन रोज़ा में मरने का कोई नाम नहीं, कोई काम नहीं है, क्योंकि ये हम अपनी मर्ज़ी से कुछ देर के लिए अपने खाने पीने को छोड़कर खुदा के साथ ठहरते हैं ताकि उसकी खुशनुदी को हासिल कर सके। अब मैं आपको बताना चाहती हूँ कि रोज़े के क्या फ़ायदे हैं। अगर हम रोज़ा रखते हैं तो हमारी क्या हमारे लिए फ़ायदा है। तो सबसे पहले तो हम खुदा के साथ हमारा गहरा रिश्ता बनता है, यानी कि आप जब रोज़ा और दुआ में ठहरते हैं तो आपका रिश्ता खुदा के साथ मजबूत होता है। खुदा के साथ जब अपनी मर्ज़ी से खाने को छोड़ते हैं और कुछ देर के लिए खुदा के साथ ठहरते हैं और फ़रोतनी के साथ खुदा के साथ ठहरते हैं, तो खुदा आपकी फ़रोतनी को देखकर आपकी दुआओं को सुनता है और आपको ब्लेस करता है। इस तरह जो है वो आपका रिश्ता जो खुदा के साथ मजबूत होता है। जैसे दाऊद नबी ने भी रोज़े को रखा और रोज़े रखता था और साथ में दुआएं भी करता था और दिन रात खुदा से फरियाद करता था। ज़बूर 42 उसकी पहली 3 आयत आप पढ़ सकते हैं। और फिर मैं दूसरी फ़ायदे के बारे में बताऊंगी कि आपकी रुकी हुई दुआओं का जो है वो जवाब मिलता है। अक्सर जब हम दुआ करते हैं तो हमारी दुआएं कोई जवाब नहीं लेकर आती, तो ऐसी सूरत में अगर आपकी पॉजिटिव मुस्बत दुआएं हैं तो अजीज़ों खुदा आपकी दुआ को ज़रूर सुनता है। और जब हम रोज़ा रखते हैं और साथ में दुआ करते हैं तो खुदा हमारी दिल की आजिज़ी को देखकर हमारी दुआओं का जवाब भेजता है। तो फिर इस तरह आसर मलका के बारे में भी हम जानते हैं कि उन्होंने मकसद का रोज़ा रखा और खुदा ने उसको जवाब दिया। फिर तीसरा जो फ़ायदा है वो ये है कि डेवलप ह्यूमिलिटी बिफोर गॉड, यानी कि आजिज़ी खुदा के सामने हम जो है वो उसमें तरक्की करते हैं, अपनी हम्बलनेस को रिसीव करते हैं। जब हम अपने रोज़ा में ठहरते हैं तो अपने आप को आजिज़ करते हैं और खुदा के सामने, और खुदा की मोहब्बत में उसके साथ ठहरते हैं, और खुदा आपकी आजिज़ी को देखकर आपकी दुआओं का जवाब देता है। और क्योंकि हमारा खुदा जो है वो रहीम और करीम और मेहरबान खुदा है, और वो चाहता है कि जब हम उसके पास आए तो हमेशा हम्बलनेस के साथ हम खुदावंद के हुजूर हाजिर हों। चौथा फ़ायदा ये है कि खुदा से दनाई और समझ मिलती है, यानी कि गेन विजडम एंड अंडरस्टैंडिंग। सुलेमान बादशाह जो था उन्होंने बहुत लिखा है दनाई के ऊपर, और मिसाल की किताब को जब हम देखते हैं तो वो हमें भरपूर दनाई को सिखाती है। और अजीज़ों, अपना वक्त जब हम खुदा की इबादत में और खुदा की नज़दीकी हासिल करने के लिए
گزارتے ہیں تو خدا ہمیں وزڈم اور دنائی بھی دیتا ہے. جیسے دانیال نبی 21 دن تک اس نے روزہ رکھا دنائی اور انڈرسٹینڈنگ کے لیے، اور خدا نے اس کی عاجزی کو دیکھ کر اس کو جو ہے اپنے پاک فرشتے کو بھیجا تاکہ اس کی دعاؤں کا جواب اس کو دے. تو اس طرح آپ بھی جب دعا اور روزہ میں ٹھہریں تو خدا سے دنائی اور سمجھ ضرور مانگیں. عزیزو، پھر پانچواں جو فائدہ ہے وہ اتھارٹی ہم حاصل کرتے ہیں اوور ٹو ڈومینک پاورز، یعنی کہ بدروہوں کے اوپر اختیار. گو کہ ہم دیکھتے ہیں کہ یسوع کے نام میں بدروہیں بھاگتی ہیں، لیکن جب ہم روزہ رکھتے ہیں تو خدا ہمیں اور زیادہ اسپرچول جو ہے وہ طاقت بخشتا ہے، اور ان شیطان کے اوپر اور اس کی جو روحیں ہیں بدروہیں ہیں ان کے اوپر جو ہے وہ خدا ہمیں اختیار دیتا ہے. اور اس کے لیے یسوع مسیح نے بھی مرکز 9 باب اس کی 29 آیت میں کہا ہے کہ کچھ اقسام ایسی بدروہوں کی ہوتی ہیں جو روزہ اور دعا کے بغیر نہیں جاتی ہیں. پھر پچھتاوا اور نجات. عزیزوں، میں آپ کو بتانا چاہتی ہوں کہ جیسے خدا نے یونا کو جو تھا وہ بھیجا نینوے شہر میں تاکہ وہ ان کو بتائے کہ کس طرح ان کی بدکاری آسمان تک پہنچی ہے اور خدا ان کو غرق کرنا چاہتا ہے آگ اور سلفر سے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ بادشاہ سے لے کر جانوروں تک سب نے فاقہ کیا، روزہ میں ٹھہرے، پچھتائے، خاک میں بیٹھے اور انہوں نے ماتم کیا، اور خدا نے اپنے ارادہ کو بدل دیا. خدا ہمارے اپنے ارادے کو بدل دیتا ہے. کئی بلائیں ہمارے اوپر سے جو ہے وہ ختم ہو جاتی ہیں. ہو سکتا ہے آپ بھی روزہ رکھ رہے ہوں اور دعا کر رہے ہوں اپنی سلویشن کے لیے، اپنے خاندان کی سلویشن، لیکن دل برداشتہ نہ ہوں. اگر کچھ ٹائم لگ رہا ہے، آپ کی دعاؤں کا جواب نہیں آ رہا، تو خدا آپ کی دعا کو ضرور سنیں، کیونکہ خدا کی مرضی یہی ہے کہ وہ آپ سب کی سلویشن تک یعنی نجات تک نوبت پہنچے. اور پھر اپنی ذاتی زندگی کی فتح کے لیے بھی عزیزوں، پرسنل وکٹری کے لیے بھی ضروری ہے کہ ہم اپنے روزے میں ٹھہریں، کیونکہ ہم سب کو اپنی کمزوریوں کو جانتے ہیں اور اپنی کمزوریوں کے لیے دعا کرتے ہیں. یعقوب 4 باب اور اس کی پہلی 10 آیات کے مطابق اگر ہم دیکھیں تو کیا ہے کہ روزہ جب ہم دعا اور روزہ میں ٹھہرتے ہیں تو خدا کا پاک روح حاصل کرتے ہیں جو ہماری کمزوریوں میں اور ہماری آزمائشوں میں ہماری مدد کرتا ہے. لیکن شرط یہ ہے کہ ہمیں خدا کی فرما برداری میں رہنا بھی بہت ضروری ہے. عزیزو، آج کے کلام مقدس کے وسیلہ سے میں ایمان رکھتی ہوں آپ نے بہت برکت پائی ہے، میں نے بھی بہت برکت پائی ہے. خداوند کی سلامتی ہمیشہ بنی رہے. اور عزیزو، اس سے پہلے کہ ہم وائنڈ اپ کریں، میں چاہتی ہوں کہ آئیے اپنے سروں کو دوبارہ سے خداوند کے حضور میں جھکاتے ہیں اور خداوند سے کی شکر گزاری کرتے ہیں. اور ہم بیماروں کے لیے بھی دعا کریں گے جو بیمار ہیں. اور آئیے اپنے سر کو جھکاتے ہیں. پیار سے بڑے خداوند، قدوس قدوس آسمان و زمین کے خالق و مالک خداوند، میں آپ کے قدموں میں آتی ہوں، اپنے بہن بھائیوں کو آپ کے قدموں میں لے کر آتی ہوں، کیونکہ تو مہان اور رحیم خداوند ہے جو قہر کرنے میں دھیما اور شفقت میں غنی ہے. عزیز خداوند، میں آپ کے نام کو جلال دیتی ہوں. خداوند جی، آپ کا شکریہ ادا کرتی ہوں کہ آپ نے پورے کلام میں مدد کی تاکہ خداوند ہم آپ کے کلام کو سیکھ پائیں ہیں. اور خداوند اب جو ہم نے آپ کے کلام کو سیکھا ہے تو خداوند ہم اس کو عملی طور پر اپنی زندگیوں میں پر اپلائی کرنے والے ہوں، تاکہ خداوند تیرے کلام میں ہم تیرے میں گرو کریں، تیرے عاجزی اور انکساری کو حاصل کریں، تیرے سے رشتہ ڈیپر کریں. خداوند جی، پھر میں اپنے تمام بہن بھائیوں کو جن کی جو بھی کوئی مصیبت ہے، پریشانی میں ہے آج یا بیمار ہیں، خداوند خدا ایک ایک کے اوپر آپ کے پاک بلڈ کو لگا دیتی ہوں، ایک ایک کے اوپر آپ کے پاک روح کی مدد کو ریسیو کرتی ہوں. ہولی پاک روح جی، تیرے آپ کے شکریہ ادا کرتی ہوں کیونکہ آپ نے بھرپور ہماری مدد کی پورے سیشن میں. اور میں جھڑکتی ہوں کیونکہ خداوند آپ نے ہمیں اتھارٹی دی ہے کہ میرے نام میں جو کچھ آپ مانگو گے وہ آپ کو ملے گا. میں شیطان کی تمام طاقتوں کو ایلیمینیٹ کرتی ہوں ایک ایک بہن بھائی کی زندگی میں سے، اور تاکہ ہم خداوند تیرے یشوع نام میں بھرپور زندگی میں جینا چاہتے ہیں، آپ کے فضل کو ریسیو کر لیتے ہیں اور آپ کے نام کو جلال دیتے ہوئے خداوند آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں. آپ کے یشوع نام میں سب کچھ مانگ کر پا لیتے ہیں. آمین. یسوع مسیح کی سلامتی ہمیشہ آپ سب کے ساتھ بنی رہے. عزیزو، اگر آپ کی مزید کوئی ریکویسٹ ہو پرسنلی تو آپ کمنٹس میں مجھے لکھ سکتے ہیں تاکہ میں اپنی ڈیلی پریئرز میں آپ کی مناجات کو رکھوں. اور خدا ان کی سلامتی ہمیشہ آپ سب کے ساتھ بنی رہے.